ईरान की जानिब से किया गया हमला जवाबी कार्रवाई है। इसराइल में हमले के बाद सिक्योरिटी कैबिनेट और वार कैबिनेट का इजलास, दोनों की मुख्तलिफ आरा। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाजरीन, 1 अप्रैल 2024 को इसराइल की जानिब से दमिश्क ईरानी कौंसल खाने पर हमला किया गया था और वहां उनके 7 अफराद जान बाक हुए थे और 2 सुप्रीम कमांडर बताए जाते हैं। उसके बाद उन्होंने वार्न किया था, ईरानी हुकूमत की जानिब से वार्न किया गया था और उनके रूहानी पेशवा की जानिब से भी कहा गया था कि हम जो है ये बदला लेंगे। तो उसके बाद ये यानी कि जवाबी कार्रवाई है उस हमले की जो इसराइल की जानिब से दमिश्क में किया गया था। तो उसके बाद अभी जो सूरत हाल है वो बताने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो इसराइल है, अमेरिका उसका जो है वो अलाय है, इत्तेहादी है, उन्होंने 12 मरतबा ईरान के बहुत ही सिक्योरिटी के दीगर आला ओहदेदार, आला सताई यानी कि शख्सियात सिक्योरिटी की जो हैं इससे पहले भी टारगेट करके यानी कि उन्होंने हलाक की हैं। तो लिहाजा ये सिलसिला माजी से अब तक जारी है। और उसके अलावा अमेरिका और इसराइल जो है वो ये भी इल्ज़ाम आयद करते हैं कि जो ईरान है वो बैकडोर चैनल से यानी कि हमास का प्रोटेक्टर, सपोर्टर जो है वो ईरान ही है। यही वजूहात हैं, ये इन कशीदगी और ताज़ा जंग की सूरत हाल, ये माजी से लेकर अब तक की ये सूरत हाल है जिसकी वजह से आज ये खित्ते में जो है जंग के मनाजर जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। ईरान की जानिब से कहा गया है कि हमने अगरचे ये ड्रोन, मिसाइल सारा जो हमला किया है ये कोई बहुत बड़े पैमाने पर हमला नहीं था और हमने ये अपने बदले के लिए हमला किया है। अगर इसके जवाब में इसराइल ने अब हमला किया तो ईरान के जो अफवाज के जर्नल हैं उनका कहना ये है कि उसके फिर जवाब में जो है वो जो कार्रवाई की जाएगी वो बहुत बड़ी कार्रवाई होगी, बहुत बड़ा जवाबी हमारी तरफ से हमला होगा और ना ख़त्म होने वाली जंग का आगाज़ होगा। इसराइल में जो 2 इजलास हुए हैं उनका जो वार कैबिनेट का इजलास था और सिक्योरिटी कैबिनेट का इजलास था, उसमें 2 मुख्तलिफ आरा थी। एक आरा ये थी, एक राय ये दी गई कि हमें फौरी हमला करना चाहिए, नहीं तो हमारा जो दुनिया में इमेज है वो डाउन हो रहा है। दूसरी आरा ये थी कि हमें अपने इत्तेहादी जो है वो उनको साथ मिलाकर फिर हमें मुनज़्ज़म तरीके से थोड़ा सब्र के साथ जो है वो हमें अपनी जो टारगेट कार्रवाइयाँ हैं वो जारी रखनी चाहिए। तो इस सिलसिले में जो इजलास हुए उन्होंने अपने इत्तेहादियों से
جو ہے وہ مدد طلب کی ہے، جبکہ فی الحال جو امریکہ سمیت جو اتحادی اسرائیل کے ساتھ تھے انہوں نے فی الحال ایرانی حملے سے جو ہے وہ گریز کرنے کے لیے کہا گیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اگر یعنی اسرائیل حملہ کرتا ہے تو ہم اس میں معاون نہیں ہوں گے۔ فی الحال تو یہ آراء سامنے آ رہی ہیں۔ اگر اس ساری صورتحال کو یعنی کہ سیاسی طور پر دیکھا جائے تو امریکہ میں بھی جو الیکشن ہونے ہیں اس وجہ سے جو بائیڈن جو ہے ان کی پوزیشن یہ اسرائیل کے حالات کو لے کر جو ہے وہ نیچے یعنی آ رہی ہے سیاسی طور پر۔ تو اس کی وجوہات یہ ہیں کہ امریکہ جو ہے اس نے اسرائیل کا ہر معاملے میں ساتھ دیا، اور اسرائیل نے جو جنگ میں جو ہے وہ یعنی کہ بچوں تک کو جو ہے وہ نہیں چھوڑا، ہاسپٹل کو نہیں دیکھا، تو بہت یعنی کہ جنگی جرائم جو ہے یہ تازہ جو جنگ ہے اپنا فلسطین میں یعنی جو جاری ہے اس میں یعنی کہ اسرائیل نے کوئی جنگی جو قوانین ہوتے ہیں ان کو ساروں کو روند ڈالا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ عالمی برادری جو ہے وہ بھی نیتن یاہو سے ناراض ہے، اور جو بائیڈن ہیں وہ بھی تھوڑا ساتھ بھی دے رہے ہیں، اور وہ اپنی ساکھ کو بھی بچانے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ وہاں بھی ان کے الیکشن ہونے ہیں۔ اور نیتن یاہو جو ہیں وہ انہوں نے جو جنگ جاری کی تھی انہوں نے کہا کہ میں حماس کو جو ہے ہمیشہ کے لیے نیست و نابود کر دوں گا، اور اپنے جو ہیں وہ یرغمال کیے گئے جو فوجی جوان ہیں اور اعلیٰ عہدیداران جو یرغمال کیے گئے تھے حماس کی جانب سے وہ چھڑوا لوں گا۔ مگر وہ جنگ میں اس طرح کامیابی نہیں ہو سکی، وہ جو ہے وہ ٹیبل پر ہی بات چیت کے ذریعے وہ چھڑوا سکے ہیں اور کچھ رہا ہو سکے ہیں، کچھ تاحال بھی جو ہیں وہ یرغمال ہیں، جس کی وجہ سے نیتن یاہو کی بھی یعنی اسرائیل کے اندر سیاسی ساکھ جو ہے وہ گر رہی ہے۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال ناظرین یہ ہے، اور آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیونکہ فی الحال جو ہے وہ جو ہے دو طرفہ صورتحال ہے کہ جو اتحادی ممالک ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسرائیل ہے وہ حملہ نہ کرے کیونکہ وہ ساتھ نہیں دے رہے، اور دوسرا اب وہ کیا حملہ کرتا ہے یا وہ پھر صبر کے ساتھ ٹارگٹ حملے ہی جاری رکھتا ہے، یہ آنے والے دنوں پر چھوڑتے ہیں کہ کیا صورتحال پیش آتی ہے۔